अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बात करेंगे क्या वाकई हामिद मीर का प्रोग्राम बंद होने जा रहा है और क्या वाकई फ़ौज के जो टैंक्स हैं बकौल हामिद मीर उनको जंग लग चुका हुआ है। इस वक्त फ़ौज का क्या मुमकिन रद्द अमल हो सकता है और फिर हामिद मीर साहब के जो बयानात हैं उनका कितना नुकसान हुआ है। जिस तरह से उन्होंने जिस अंदाज में उन्होंने फ़ौज को बगैरत तक और पता नहीं क्या क्या कुछ नहीं कहा, वो आपने सारी बातें सुनी। वो एक आम पाकिस्तानी के लिए कितना शॉकिंग है और इसका रिएक्शन क्या क्या आ सकता है। हामिद मीर साहब के जो बयानात हैं उनकी तारीख़ तो आपको पता है वो कोई नई नहीं है, लेकिन इस वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा लोग सोशल मीडिया पे आकर ये मुतालबा कर रहे हैं कि ISI जो है वो उनका प्रोग्राम बंद करवा दे और ISI को अपने इस केस में फ्रीक बन जाना चाहिए। क्या सिनेरियो हो सकते हैं, क्या क्या पहलू हो सकते हैं, क्या ISI हामिद मीर का प्रोग्राम बंद करवा देगी, उसके बाद के क्या कंसिक्वेंसेस निकल सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताऊं कि ये वही हामिद मीर है जब इन पे गोलियां लगी और फिर इनको बता भी दिया गया कि आप पे किसने गोलियां मारी, उसके बावजूद भी इन्होंने इल्ज़ाम लगाए थे और वो इल्ज़ाम आज तक रिकॉर्ड का हिस्सा है। इन्होंने डायरेक्ट उस वक्त के जो DG ISI जनरल ज़हीरुल इस्लाम थे, इनके भाई ने टीवी चैनल पे और तकरीबन 8-9 घंटे तक उस वक्त जियो पे एक प्रॉपर मुहिम चली थी और उसके बाद आमर लियाकत आए थे जियो पे। उन्होंने कहा था जी हमें अपने इदारों से बड़ा प्यार है, उन्होंने उसको कवर करने की बड़ी कोशिश की थी। तो इल्ज़ामात का ये सिलसिला तो बहुत पुराना है। सबको पता है जियो की अपनी एक पॉलिसी है, जियो की एडिटोरियल पॉलिसी, और जियो का इससे पहले का मुस्तकबिल पता है। बहुत हमारे दोस्त हैं वहाँ जॉब करते हैं, लेकिन जियो की जो एक तफरीक है वो हमेशा आपको नज़र आती है बहुत सारे इश्यूज़ पे, अमन की आशा से लेकर आज तक। आज जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत की जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, एक वक्त था यही हामिद मीर बहुत ज़्यादा हामी होते थे कि पाकिस्तान के जो भारत के साथ ताल्लुकात हैं वो बहुत अच्छे होने चाहिए। एक वक्त जब कब्रें खोदने का मामला आया, मुझे बहुत अच्छे से याद है, पीपल्स पार्टी का दौर था। हामिद उस वक्त एक कमीशन जो था वो ये एक बहुत शोर उठा था कि हिंदुस्तान ने बहुत ज़्यादा कश्मीरियों का कत्ले आम किया है, तो इसलिए और इज्तिमाई कब्रें बनवाई गई हैं बहुत सारे कश्मीरियों को जिनका पता ही नहीं है। आज तो यहाँ मिसिंग पर्सनस पे बड़ा शोर मचता है, लेकिन काश थोड़ा सा ये जो उस पार के कश्मीरी जो मिसिंग है उनके बारे में कोई गुफ्तगू करते, उनके बारे में भी कोई ट्वीट करते, उनके बारे में भी कोई प्रोग्राम करते, दुनिया को बताते कि वहाँ क्या होता है। वहाँ 100-100, 200-200 लोगों को इज्तिमाई गढ़ों में डाल दिया जाता है और उन कब्रों को खुदवाने का एक कमीशन बना था। तो उस वक्त सबसे ज़्यादा शोर हामिद मीर ने मचाया था कि आप कब्रों को खुदवाने की क्यों बात कर रहे हैं, आपके तो हिंदुस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो इससे मुतासर होंगे। तो हमें तो वो भी याद है। फिर आपको मैं एक बात बताऊं कि ये जो इल्ज़ामात हामिद मीर साहब ने लगाए कि फ़ौज बहुत बगैरत है, ISI ने हमें पता है हमारे दुश्मन कौन है और इनके टैंकों को जंग लग गया है। मीर साहब तो ये चाहते हैं कि जंग हो, मीर साहब तो ये चाहते हैं कि हालात कशीदा हों, मीर साहब तो ये चाहते हैं कि फ़ौज कूद जाए इसमें। और यही आज एक और बहुत बड़ी गलती हो रही है सोशल मीडिया पे, जो ये मुतालबा किया जा रहा है कि फ़ौज को फरीक बनना चाहिए। ये क्यों नहीं होना चाहिए मैं आपको बताऊंगा, लेकिन हामिद मीर साहब को LOC के हालात का जिक्र अंदाज़ा नहीं है। वो बहुत आसानी से ये कह देते हैं कि फ़ौज के टिंगों को जंग लग गया, लेकिन उनको ये नहीं पता कि जब वहाँ गोलियाँ चलती हैं, जब वहाँ जंग लगती है तो किस तरह से लोग मुतासर होते हैं, किस तरह से लोग कट जाते हैं। उनको इस बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं। हालांकि वो बहुत ज़्यादा फ़ौज के हेलीकॉप्टरों में फ्रंट सीटों पर बैठकर LOC के दौरे तो करते हैं, लेकिन उनको ये चीज़ देखनी चाहिए कि जब फायर होता है तो उस तरफ भी मुसलमान मुतासर होते हैं, इस तरफ भी मुसलमान मुतासर होते हैं। कितने प्रोग्राम उन्होंने मुसलमान मुतासरीन के घरों से जाके किए, कितने प्रोग्राम उन्होंने LOC पे किए कि बताया कि यार दुनिया को कि ये हालात हैं, अगर फायर होगा तो किस तरह से मुसलमान और कच्चे घर हैं, एक गोला लगता है पूरी की पूरी बस्ती जल जाती है। इस तरफ तो तौफीक नहीं होती, लेकिन ये बड़ी आसानी से कह दिया। और दूसरी तरफ मैं आपको बताऊं, वही हिंदुस्तान के आर्मी चीफ जो कन्फेस करते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज ने अमन के क़याम के लिए बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया है। अभी रिसेंटली जो एक मुआहदा हुआ जिसमें अभी फायरिंग रुकी हुई है, अल्लाह करे ये आगे चले और फायरिंग रुकने से यकीन माने टूरिज़्म खुलता है, लोगों की जॉब्स बढ़ती हैं, लोगों का रिज़्क उसमें खुलता है, एक्टिविटी बढ़ती है। जो जब फायरिंग बंद हो जाती है तो स्कूल्स खुलते हैं, ज़िंदगी नॉर्मल हो जाती है। और जब फायरिंग शुरू होती है तो ये सब कुछ बेआबान हो जाता है, सब कुछ वीरान हो जाता है, शहर बंद हो जाते हैं, बाज़ार बंद हो जाते हैं, सड़कें सुनसान हो जाती हैं, टूरिज़्म रुक जाता है, स्कूल्स बंद हो जाते हैं, हॉस्पिटल्स बंद हो जाते हैं। ये हालात होते हैं। और मीर साहब तो बहुत आसानी से कहते हैं कि टिंगों को जंग लग गया और आप जो है वो फ़ौज हमें ये कहती है कि आप इस बयानियों को प्रमोट करो। तो भाई फ़ौज अगर ये बात कहती है, क्या इस वक्त हिंदुस्तान की फ़ौज चाइना की फ़ौज के साथ मुज़ाकरात नहीं कर रही? क्या पूरी दुनिया की फ़ौजें मुज़ाकरात नहीं कर रही? क्या अमेरिकन
رشینز کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتے؟ کیا سیریا میں مذاکرات نہیں ہوتے؟ کیا نیٹو افغانستان میں مذاکرات نہیں کر رہی؟ تو یہ ایک منافقت ہے جو نیریٹو کو ٹوسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اب بہت زیادہ دوست یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ISI کو جو ہے وہ فریق بننا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں یہ بہت بڑی حماقت ہے. یہ بہت بڑی حماقت اس لیے ہے، پہلے پاکستان پہ یہی لوگ شور مچاتے ہیں کہ بہت زیادہ سینسرشپ ہے. حالانکہ سینسرشپ کا آپ نے اندازہ، اس کا نتیجہ تو آپ نے دیکھ لیا. وہ یہ کہتے ہیں جی کہ فوج کو بھی بغیرت کہہ دیا، ISI کو بھی کہہ دیا، ٹنگوں کو بھی زنگ لگ گیا، اور ان کو اس بات کا اندازہ نہیں کہ ان کی یہی بیانات ہندوستان کا میڈیا چلاتا ہے اور ان کو شے ملتی ہے کہ یار ہاں یہ تو بڑی بیکار فوج ہے. پھر جو بیلنس آف پاور ہوتا ہے اور یا جو آپ کی ایک ڈیٹرنس کا ایک کانسیپٹ ہے کہ آپ اپنی ڈیٹرنس سے بھی اپنے دشمن کو روکتے ہو کہ وہ آپ پہ حملہ نہیں کر سکتا، تو وہ ختم ہو جاتا ہے جب اس طرح کے اتنے بڑے بڑے نام آ کے میڈیا پہ اس طرح کی اتنی زیادہ سخت گفتگو کرتے ہیں. تو اب کیا ISI کو فریق بننا چاہیے؟ میں کہتا ہوں ISI کو بالکل فریق نہیں بننا چاہیے. یہ معاملہ ISI کو عوام پہ چھوڑ دینا چاہیے، ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے. جتنا آپ ان کو امپورٹنس دیں گے، آپ ان کے خلاف کیس کریں گے، آپ ان کے خلاف مقدمات کریں گے، یہ آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. لوگوں کو پتہ ہے ISI کیا، پوری دنیا کو پتہ ہے. اور ٹھیک ہے، ضرور ISI سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ہر ادارے سے غلطیاں ہوتی ہیں. کون سا دنیا میں انٹیلیجنس کا ادارہ ہے جس سے غلطیاں نہیں ہوتی؟ لیکن ستم ظریفی ہے کہ امریکہ نے تباہ و برباد کر دیا سیریا کو، افغانستان کو، پورے مشرق وسطیٰ کو، لیکن آج تک وہاں کوئی حامد میر کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ یہ ایک سوچنے والی بات ضرور ہے. ISI کے لوگوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے نا، اب آپ کو قانون کا راستہ تو اختیار کرنا چاہیے. وہاں کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ وہاں کیوں کسی کی اتنی جرت یا کسی کے اندر اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ آپ اپنے اداروں کے خلاف اس طرح سے بےہودگی کریں، اس طرح سے غلاظت اور اس طرح سے فحش گالیاں کریں؟ کبھی بھی نہیں ہوتی. اور پھر جو لوگ یہ اس بات کی حامی ہے کہ حامد میر کے خلاف ISI کو ان کا پروگرام بند کروا دینا چاہیے، ان کے خلاف ان کو اندر ڈلوا دینا چاہیے، تو یہ بات تھوڑی سی جذباتیت پہ مبنی ہے. اداروں کا جو کام ہے وہ کر رہے ہیں، اداروں کو بالکل بھی اس میں انوالو نہیں ہونا چاہیے. اب عوام کو پتہ ہے حامد میر کتنے کریڈیبل ہیں، اور جب اس طرح کا ریئیکشن ایک ادارہ کرے گا ایک فرد کے آگے، بحیثیت تو ایک فرد ہے نا وہ، اور ایک فرد کے آگے ایک ادارہ اگر اس طرح سے ایکٹیویٹ ہو جائے گا اور اپنا اتنا بڑا ریئیکشن دے گا، تو اس سے پوری دنیا میں یہ کیا تاثر قائم کرنے کی کوشش کریں گے؟ ISI نے ہمارا پروگرام بند کروا دیا. کسی کو اگر کوئی چوٹ بھی لگ جاتی ہے چلتے چلتے تو بہت آسانی سے اس کا لنک ISI کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، بہت آسانی سے اس کو جو ہے وہ مکس کر دیا جاتا ہے حقائق کو. لیکن یہاں کیا ہے؟ یہاں ISI آئے گی، انٹروین کرے گی، جیو کو کہے گی کہ آپ ان کا پروگرام بند کر دیں. یہ کبھی ہوگا نہیں، ایسا کبھی پاسبل نہیں ہے. ISI کبھی بھی یہ نہیں کرے گی. ISI کو یہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں. ان کا پروگرام چلتا ہے، ان کا پروگرام بند ہوتا ہے، اس سے ایک ادارے کو اس پہ رسپانس نہیں کرنا چاہیے. ہاں ضرور جو ان کی اپنی قانونی جو چارہ جوئی ہے، میں تو کہتا ہوں اس کو بھی نہیں کرنا چاہیے. سب کو پتہ ہے کہ الزامات لگانے کا جو ایک سلسلہ ہے یہ بہت پہلے سے چل رہا ہے، اس کو اتنا کنسیڈر نہیں کرنا چاہیے. ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑنا چاہیے. قوم کو سب پتہ ہے کہ یہ کہاں سے بولتے ہیں، ان کا جو کانٹینٹ ہے وہ کہاں سے آتا ہے، یہ کس طرح سے سوچتے ہیں، یہ کس طرح سے چاہتے ہیں. دراصل ناظرین معاملہ یہ نہیں ہے، معاملہ یہ ہے کہ ایک فرسٹریشن ہے. میں آپ کو بارہا بتا رہا ہوں. وہ فرسٹریشن یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کی حکومت اچھے معاشی اشاریے دے رہی ہے. وہ فرسٹریشن یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کو کچھ انٹرنیشنل فرنٹس پہ بڑی اچھی کامیابیاں مل رہی ہیں. وہ فرسٹریشن یہ ہے، حامد میر گروپ یہ چاہتا تھا کہ مریم کو لیڈ دی جائے اور مریم بھیڑ جائے، چاہے اس میں پاکستان کا جو ہے وہ تہیہ پانچہ ایک ہو جائے. یہ اس گروپ کی فرسٹریشن ہے جو ان کو اپنے عزائم ناکام ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. افغانستان کے ساتھ معاملات بہت اچھے ہو رہے ہیں، کویت کے ساتھ آج 10 سال بعد، آپ یقین مانیں میں اس پہ ویلاگ کروں گا، 10 سال نون لیگ کی حکومت رہی، پیچھے پیپلز پارٹی کی بھی رہی. کسی کو یہ شرم نہیں آئی کہ اس پہ بھی بات کریں کہ یار کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو بہت اچھی جابز کویت سے آفر ہو رہی ہیں. میں خود انجینئر تھا، میں نے خود کویت کے لیے جاب اپلائی کی تھی پیٹرولیم کمپنی میں. اس وقت مجھے نہیں ملی تھی کہ کویت کا ویزا نہیں ہے. کتنے لوگ ہیں جن کا فائدہ ہوگا، اس پہ آپ کو کوئی ٹاک شو نظر نہیں آئے گا. کل عمران خان نے اپنی سینکڑوں کامیابیاں گنوائیں، درجنوں کامیابیاں گنوائیں، اس پہ تو کوئی پروگرام نہیں ہوگا. مڑ مڑ کے ان کا کانٹینٹ کیا ہوتا ہے؟ فوج، PDM، مریم، بلاول. یہاں سے آگے بات ہی نہیں بڑھتی. جن لوگوں نے تیز نیز کر دیا اس ملک کو، اس کے کلچر کو، اس کی اکانومی کو، بار بار ان کی گفتگو کا موضوع وہی ہوتے ہیں، بار بار ان کے ٹاک شوز کا موضوع وہی ہوتے ہیں. ISI کبھی ان کا پروگرام بند نہیں کرے گی، نہ اس کو کرنا چاہیے. لیگل کارروائی بھی بحیثیت ادارہ ISI کو نہیں کرنا چاہیے. ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑنا چاہیے. یہ کوئی اتنے بڑے ٹیز خان نہیں ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.